इस फजूल को कहाँ से उठा लाए हो और क्यों? वो अपने भाई के सर पर खड़ी फनकार रही थी, जो कहीं से एक छोटा सा कुत्ते का बच्चा लेकर आया था और अब इसको दूध पीने पर मजबूर कर रहा था। मगर वो कुत्ता शायद बर्तन में दूध पीना जानता ही नहीं था या इसे किसी ने दूध पिलाया ही नहीं था। आप ही देखें, कितना क्यूट तो है। अरसल ने कुत्ते का दफा किया। क्यूट है या नहीं मैं नहीं जानती, मगर मैं इसे घर में नहीं देख सकती। तुम जानते हो, मुझे कुत्तों से नफरत है। हानिया ने गोया अपना फैसला सुनाया और पैर पटकती अपने कमरे की तरफ चल पड़ी। सुबह इसे दफा कर देना यहाँ से, वरना, इसने जाते जाते धमकी दी। हानिया और अरसल मलिक शौकत हयात के बच्चे थे। मलिक शौकत हयात प्रॉपर्टी डीलर थे। रात खाने पर हानिया ने फिर वही बात दोहराई तो इसके माँ बाप ने किसी न किसी तरह इसे राजी कर ही लिया। शौकत साहब को अपने बेटे की खुशी भी अजीज थी, सो अरसल को माँ बाप की तरफ से इस शर्त पर इजाज़तनामा मिल गया कि आने वाले मेहमान की वजह से अरसल की पढ़ाई मुतासिर नहीं होगी, और अगर इसने घर ज़रा सा भी गंद किया तो मैं इसे इसी वक्त उठाकर बाहर फेंक दूंगी। हानिया अभी भी इसे रखने के हक में नहीं थी, सो जताना ज़रूरी समझा। अरसल की तो गोया लॉटरी लग गई थी। पढ़ाई के बाद इसका ज़्यादातर वक्त टाइगर के साथ गुजरता। अरसल ने कुत्ते का नाम टाइगर रखा था। दिन गुजरते रहे। वक्त के साथ टाइगर से अरसल की मोहब्बत और हानिया की नफरत में इजाफा ही होता रहा। हालांकि इनके माँ बाप को भी अब टाइगर से उनसियत सी हो गई थी। टाइगर भी एक अच्छा कुत्ता साबित हुआ था। सारा दिन सोता और सारी रात घर में या छत पर टहलता रहता। टाइगर के बड़े होने से घर के मकीनों को बेफिक्री सी हो गई थी। हानिया कॉलेज से आकर शाम को कुकिंग सीखने घर से 2 गली आगे एक सेंटर में जाती थी। ये सेंटर घर में ही एक खालदा नामी औरत ने बना रखा था। अक्सर यूं होता कि हानिया शाम को घर से निकलती तो टाइगर भी साथ हो लेता। इसे तो टाइगर वैसे ही नापसंद था, साथ ले जाना तो दूर की बात। वो इसे धत्कारती रहती, वो ना हटता तो इसे पत्थर भी मार देती थी। मगर कुत्ता अपनी वफा से मजबूर था। मालकिन को अकेले जाते नहीं देख सकता था, तो कभी वापस हो जाता या कुछ फासले से पीछे पीछे सेंटर तक चला जाता। रात 7 बजे तक क्लास होती थी। वापसी पे अक्सर हानिया सेंटर से निकलती तो टाइगर भी बाहर बैठा होता था, जो इसके पीछे पीछे घर तक आता। हानिया चिढ़ जाती थी और घर आकर सबसे पहले अरसल पर गुस्सा करती कि इसे बांध के रखा करो या दफा कराओ इसे। मेरे पीछे पीछे रहता है, गली में लोग देखते हैं, मुझे शर्म आती है कि कुत्ते के साथ आती है ये। हानिया ने अपनी अम्मी को कहा था, बेटा ये तो वफादार जानवर होता है, शायद तुम्हारी हिफाजत के ख्याल से साथ चला जाता हो। अम्मी ने भी कुत्ते का दफा किया तो हानिया चिढ़ गई। ये क्या खाक हिफाजत करेगा मेरी, उल्टा शर्मिंदगी होती है मुझे इसके साथ से। हानिया अपनी नफरत का इजहार किए बिना ना रह सकी। अम्मी आपको पता है, परसों जब मैं सेंटर से आ रही थी तो ये कुत्ता मेरे साथ था, तो 2 लड़के बाइक पे जाते जाते कह गए, बॉडीगार्ड तो कोई इंसान रख लेती मिस। मुझे बहुत बुरा लगा, बहुत शर्मिंदगी हुई मुझे। हानिया ने अपनी अम्मी से टाइगर का गिला किया। बेटा इनसे कह देना था कि आज के दौर में इंसानों का भरोसा नहीं रहा, इसलिए इसको रखा है। इसकी अम्मी ने गोया बात ख़त्म कर दी और कहा भी ठीक ही था वैसे। मगर हानिया की नफरत कम नहीं कर सकती थी। वो कुछ ही अरसा गुजरा था कि एक रोज़ हानिया को सेंटर से देर हो गई। इसने घर फ़ोन किया कि अरसल को भेज दो, तो जवाब मिला कि वो बाहर गया हुआ है और इसका मोबाइल चार्जिंग पर लगा हुआ है। तुम इंतज़ार करो, अरसल आ जाए या तुम्हारे अब्बू आए तो इनको भेज दूंगी, अकेले मत आना। इसकी अम्मी ने ताकीद की। इसने ओके कहकर फ़ोन काट दिया। इसने सोचा घर कौन सा दूर है, खुद ही चली जाती हूँ। ये सोचकर इसने इजाज़त ली तो आंटी कहने लगी, बेटा मैं छोड़ आती हूँ। आंटी को क्या तकलीफ़ देनी, इसने सोचा और इनके इसरार के बावजूद सेंटर से निकल आई। वो जैसे ही बाहर निकली, टाइगर जाने कहाँ से निकलकर इसके पीछे पीछे चलने लगा। हानिया को इस बात का इल्म ना हुआ कि टाइगर इसके पीछे है, वरना शायद आज इसकी नफरत में कुछ कमी हो जाती। इसने एक गली पार की। इसे कुछ डर भी महसूस हो रहा था। गली में भी कोई नहीं था, बस एक बाइक वाला गुजरा था और फिर खामोशी बस। दूसरी गली के शुरू में एक घर खाली पड़ा, जो कुछ दिन पहले ही खाली हुआ था और अभी तक कोई किराएदार नहीं आया था। वो जैसे ही इस घर के पास पहुंची, पीछे से किसी ने इसके मुंह पर हाथ रखकर दूसरे हाथ से इसे दबोच लिया।
اس نے چیخ ماری جو کہ اس کے منہ میں ہی گھٹ کر رہ گئی۔ پکڑنے والا اسے اس خالی گھر میں لے جانا چاہ رہا تھا اور ہانیہ جان توڑ کوشش کر رہی تھی کہ اس سے اس کی جان چھوٹ جائے یا کم از کم کوئی آواز ہی نکال سکوں، مگر پکڑنے والا شاید اناڑی نہیں تھا۔ عین اسی لمحے ٹائیگر نے چھلانگ لگائی اور اس آدمی کی کمر میں پنجے مارے۔ وہ تکلیف سے کرا کر پلٹا۔ ہانیہ کے لیے مہلت ہی کافی تھی۔ وہ روتے چلاتے دوڑ پڑی۔ اس کے کانوں نے کسی کتے کی گھراہٹ سن لی تھی اور اسے پورا یقین تھا کہ یہ ٹائیگر کے سوا اور کوئی نہیں ہو سکتا۔ جیسے ہی وہ آدمی پلٹا، ٹائیگر نے سامنے سے اس پر وار کیا اور اس آدمی کا بازو منہ میں لے کر اسے جھٹکا دیا تو وہ منہ کے بل گرا۔ ٹائیگر نے اس کے بازو کو چھوڑا اور اس کے گلے میں دانت گاڑنے کی کوشش کی۔ موت سر پر دیکھ کر اس آدمی نے ہمت جمع کی اور ٹائیگر کا منہ دبوچ لیا۔ ٹائیگر کی کوشش تھی کہ اس کو جان سے مار دوں اور آدمی چاہتا تھا کہ اس کتے سے کسی طرح جان چھوٹے۔ ہانیہ کی چیخو پکار سے گلی کے گھروں میں لائٹیں جلنا شروع ہو گئی تھیں۔ 2-4 آدمیوں نے ہمت کر کے کھڑکیوں سے جھانکا بھی، مگر باہر کوئی نہیں آیا۔ اس آدمی نے ٹائیگر کو ٹانگ رسید کی جس سے ٹائیگر دور جا گرا۔ اس سے پہلے کہ ٹائیگر اٹھ کر اس تک پہنچتا، اس نے پستول نکالا اور گولی چلا دی۔ ٹائیگر اسی کی طرف جھپٹ رہا تھا، گولی اس کی گردن میں پیوست ہو گئی اور ٹائیگر وہیں گر گیا۔ اس آدمی نے اٹھ کر دوڑ لگا دی، اندھیرے میں غائب ہو گیا۔ ہانیہ گھر پہنچ چکی تھی۔ اپنی امی کے گلے لگ کر وہ پھوٹ پھوٹ کر روئی۔ اپنی امی کے پوچھنے پر اس نے ساری بات بتا دی۔ اس کا ابو اور ارسل بھی آ چکے تھے۔ کتے کے ذکر پر ارسل بے چین ہو گیا، اٹھ کر باہر جانے لگا تو اس کا ابو بھی ساتھ ہو لیا۔ ہمسائے میں سے 2 آدمی ساتھ لیے اور ہانیہ کی بتائی جگہ پر پہنچ گئے۔ ٹائیگر بے سدھ پڑا تھا اور اس کے پاس خون تھا جو ٹائیگر کا ہی تھا۔ ارسل کے دل پر چوٹ لگی، وہ تڑپ کر آگے گیا اور اپنے کتے کو ہلایا، مگر وہ نمک حلال جن کا کھاتا رہا ان پر اپنی جان لٹا کر اپنی وفا ثابت کر چکا تھا۔ ٹائیگر مر چکا تھا۔ ارسل پھوٹ پھوٹ کر رو دیا۔ اس کی تو ٹائیگر گویا بچوں جیسا تھا، اس نے چھوٹا سا تو پالا تھا اسے۔ اس کے ابو بھی افسردہ ہو گئے تھے، کتے کا غم ان کو بھی تھا۔ ارسل کتے کو اٹھا کر گھر لے آیا۔ ہانیہ نے جب ٹائیگر کو مردہ دیکھا تو دل پر چوٹ لگی۔ نفرت کرنے کا پچھتاوا الگ تھا۔ بہت روئی، زندگی میں شاید کبھی نہ روئی ہو۔ تیسرے دن وہ آدمی پکڑا گیا، اسی شہر کی ایک کالونی سے تھا۔ اس کے بیان کے مطابق وہ بہت دن سے ہانیہ کے پیچھے موقع کی تلاش میں تھا اور اس دن وہ لیٹ ہو گئی تو اسے موقع مل گیا، مگر ایک حیوان کی وفات سے وہ مات کھا گیا۔ ہانیہ کو ہمیشہ اس بات کا افسوس رہا کہ اس نے ایک قابل محبت سے نفرت کیوں کی تھی۔ ہانیہ نے اپنے ابو سے ایک کتے کا بچہ منگوایا تھا جس کا نام اس نے ٹائیگر رکھا، مگر نہ وہ وقت پلٹ کر آتا ہے اور نہ جانے والا۔ قدر محبت وہی ہوتی ہے جو کسی کی زندگی میں کی جائے، نہ کہ مرنے کے بعد۔